बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज तुलबा और दोस्तों। आज के लेक्चर में हम बात करेंगे किताब साजी के हवाले से कि किताब साजी क्या है और इसकी तारीफ क्या है, यानी किताब साजी की तारीफ, किताब की तारीफ क्या है, किताब की इब्तिदा कब हुई है, किताब खानों यानी लाइब्रेरी की इब्तिदा कब हुई है, इस पर आज की वीडियो में हम बात करेंगे। साथ में इस पर भी हम बात करेंगे किताब खाने कैसे बने हैं और क्यों बने हैं। ये भी एक सवाल उठता है कि कुतुब खाने यानी जो लाइब्रेरी है वो कब से बनना शुरू हुई है और क्यों बनना शुरू हुई है। तो ये आपको समझने के लिए ज़रूरी है और इसकी तारीख भी, ताकि आपको पता चले कि इन चीज़ों की तारीख क्या है। हम तो लाइब्रेरी भी अभी जानते हैं किताबों के बारे में, लेकिन ये कुछ बुनियादी मालूमात है उसके बारे में आपको समझना ज़रूरी है। साथ साथ में हम इस वीडियो में, आज के लेक्चर में जो हम बात करेंगे कि अफलातून का कुतुब खाना और अरस्तू का कुतुब खाना यानी लाइब्रेरी जो है वो क्या है, आज के लेक्चर में इस पर भी बात होगी। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जब किताब साजी की बात करते हैं तो किताब जो है लिखने वाले को कातिब कहा जाता है। जो लिखा जाता है, जो चीज़ लिखी जाती है वो किताब है। तो इस तरह हम जो लिखने वाले को कातिब और जो जिस पर लिखा जाता है वो किताब कहलाता है। किताब की मुख्तलिफ तारीफें हुई है। हम माजी की भी तारीफ करते हैं और आज के दौर की भी तारीफ करेंगे। अपने वसीतर मफहूम के लिहाज से जब हम किताब की तारीफ करते हैं तो हर वो तहरीर जो किसी भी शक्ल में महफूज की गई हो वो किताब कहलाती है। यानी कोई भी चीज़ जो है जो भी तहरीर हुई है माजी में या अब, तो वो किताब कहलाती है, वो जिस चीज़ पर भी हो। गोया वो मिट्टी की तख्तियाँ हो या पेपर्स के रूल हो, जिस पर हमने पिछले लेक्चर में यानी पहले लेक्चर में बात की थी। और इस तरह या दरख्त के पत्ते पर हो, हड्डियों पर हो, यानी हड्डियाँ जो होती है उस पर भी लिखाई या तहरीरें मौजूद है, जिस पर हमने गुज़िश्ता लेक्चर में बात की थी। लाइब्रेरी साइंस के हवाले से, जो कुतुबखाने के हवाले से हमने पहला लेक्चर था उसमें इस हवाले से हमने बात की। तो ये सब जो महफूज किया जाता है ये किताब है और इसको हम किताब कहते हैं। इस तरह चमड़ी पर या जो मुख्तलिफ जाली है वो भी उसको भी कहा जाता है, और या कागज़ पर। तो ये तमाम चीज़ें किताब कहलाती है। मौजूदा दौर में किताब की जो तारीफ बदली गई है या तारीफ की जाती है तो वो ये है कि किताब लिखे या छपे गए जो कागज़ है, कागज़ों का जो मजमुआ होता है उसको हम जिसकी वो किताब कहलाती है, जिसकी जल्दबंदी होती है, यानी एक जल्द होती है और उसको महफूज करने के लिए मौजूद हो, तो उसको हम कहते हैं कि ये किताब है। कोई ऐसी अशात हो जो रिसाला ना हो, यानी रिसाला और किताब में ये फ़र्क है कि रिसाला एक वक्त के साथ छपता है, उसमें एक वक्त का टाइम पीरियड होता है कि ये 15 दिन का है, ये 1 माह का है, ये 3 माह का है, ये 6 माह का है, ये सालाना है। लेकिन किताब के लिए जो है वो ज़रूरी नहीं, और कम से कम 24 सफ़हात हो ये कहा जाता है इस हवाले से, ताकि इस पर डाक का जो नर्ख है वो लगाया जा सके। यानी पहले की में जब बात करते हैं, मैं आज की किताब की जो तारीफ है ये आज की बात नहीं करता, यानी मौजूदा दौर की जब हम बात करते हैं तो उससे आज की मुराद नहीं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन उससे आज की मुराद नहीं है। किताब की जब तारीफ होती है तो उसमें हम ये भी कहते हैं कि किताब की तारीफ में हम ये कहते हैं, आज से मुराद उसमें ये नहीं है यानी आज का दौर, यानी ये उस वक्त की बात है जब किताबें छपती थी तो लोग डाकखानों के जरिए, पोस्ट ऑफिस के जरिए भिजवाते थे, तो उसका एक नर्ख हुकूमत ने मुकर्रर किया था। तो वो नर्ख जो है वो कम अज कम जो 24 सफ़हात होते थे उस पर वो लागू होता था, यानी वजन किया जाता था, तो उस के लिहाज से वो किताब कहलाती है। लेकिन आज जब हम बात करते हैं जदीद दौर में, तो वो एक यूनेस्को जो अक़वाम मुत्तहिदा का जो इदारा है उसकी तारीफ का मुताबिक वो 49 सफ़हात कम अज़ कम हो या इससे ज़्यादा सफ़हात पर मुश्तमिल मबनी जो मजमूआ होगा, जो किताब होगी, तो जिसका उन्वान होगा बाकायदा तौर पर। हर किताब का अपना अलग एक उन्वान होता है, जल्दबंदी भी की गई होती है और उसको हम फिर किताब कहते हैं कि ये किताब है। तो
यूनेस्को के मयार के मुताबिक जो किताब की तारीफ की गई है वो कम अज कम 49 सफ़हात या इससे ज़्यादा पर मबनी होनी चाहिए, और उसको बाकायदा तौर पर उन्वान दिया जाता है, और उसमें बाकायदा तौर पर उसको उन्वान दिया जाता है, जल्दबंदी हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल हम इस किताब की बात करें, ये मैंने खुद लिखी है, मुस्लिम ममालिक में दहशतगर्दी, ये मेरी किताब है जिसका ये नाम है मुस्लिम ममालिक में दहशतगर्दी, ये टाइटल नाम कहलाता है, ये इसका टाइटल है बाकायदा तौर पर, ये मेरा नाम लिखा है, ये इस तरह भी है, इसकी ये जल्द है, इसको हम जल्द कहते हैं, और ये किताब है। ये चूंकि ज्यादा मोटी किताब है, मैंने चूंकि ज्यादा इसमें लिखाई की है मुख्तलिफ मौज़ूआत पर, तो इसकी जो सफ़हात है तो वो उस लिहाज से भी ज्यादा है, यानी ये 300 से ज्यादा है, 312 सफ़हात पर मुश्तमिल ये किताब है। और वैसे जो यूनिवर्सिटी की जो तारीफ है तो 49 सफ़हात यानी 49-50 सफ़हात पर मुश्तमिल भी किताब हो सकती है, जो छोटी जल्द उसकी एक छोटी जल्द भी हो, और वो छोटी किताब मतलब जिसे कहते हैं कि एक छोटी किताब, लेकिन वो भी किताब की तारीफ के मुताबिक वो किताब ही कहलाती है, उसको आप दूसरा नाम जो है वो नहीं दे सकते। इस तरह मुख्तलिफ जो है आप इसका ये बैक टाइटल है, तो ये चीज़ें यही एक मुख्तलिफ साइज भी इसके हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे किताब का ये साइज है, ये एक्सटर्नल साइज है। इस तरह इसके जो अंदर सफ़हात होते हैं वो भी जरूरी नहीं है ये अलग क्वालिटी के सफ़हात लगे हैं, ये भी जरूरी नहीं कि इस तरह के सफ़हात ही हो। सफ़हात की जो क्वालिटी है वो भी पब्लिशर पर यानी जो प्रिंट करने वाला है उस पर मुनहसर होता है कि वो कौन से सफ़हात यानी ग्राम लगाते हैं, 60 ग्राम, 50 ग्राम, 70 ग्राम, 80 ग्राम का पेपर लगा देते हैं। मोस्टली जो है वो 70 ग्राम लगाया जाता है। ये किताब की तारीफ मैंने आपको बताई। इस तरह इन तमाम तारीफों से ये नतीजा हम अख़ज़ कर सकते हैं कि किताब कम अज़ कम 49 सफ़हात पर हो, और उसका जो है कलमी या मतबूआ इसका एक उन्वान हो, जिस तरह मैंने आपको बताया कि इसका उन्वान है, और उसकी जल्दबंदी हो, यानी जिस तरह इस किताब की मुस्लिम ममालिक में दहशतगर्दी की किताब की जल्दबंदी हुई है, इसको जल्द कहते हैं, तो ये जल्दबंदी भी जरूरी है। ये तारीफ जो है एक कागज की किताब के हवाले से है, यानी एक कागज की किताब है जिस पर ये पूरी उतरती है, और हम इसको किताब और रिसाले में बुनियादी फर्क भी ये है कि रिसाला जिस तरह मैंने आपको बताया कि एक महीना बदत वक्त में छपता है, 15 रोज़ा महीने का, 3 महीनों का, 6 महीनों का सालाना, लेकिन किताब के लिए ये जो वक्त होता है ये मुकर्रर नहीं होता। आप किसी भी टाइम किताब छाप सकते हैं, किसी भी वक्त, साल में, महीने में, 2 हफ्तों में, कब भी, उसके लिए ज़रूरी नहीं, लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि उनका अपना जो टाइटल नेम है, और ये चीज़ें ये किताब की बुनियादी जो तारीफ है वो उसमें आ जाती है। अब हम किताब की इब्तिदा कब हुई है ये भी आपके लिए समझना ज़रूरी है कि इब्तिदा जो है वो किताब की कब हुई है, ताकि आपको मालूम हो कि किताब किस तरह मौरूज़ी वजूद में आएगी। जो जदीद दौर में हम ये किताबें देखते हैं, इस ये क्या है, और पहले ज़माने में किताबें किस तरह होती है। ख़यालात तहरीर के ज़रिए जो है वो महफूज किए जाते हैं किताब में, जो आपके ख़यालात होते हैं, जो आपकी नज़ीर होती है, तो वो तहरीरी शक्ल में जब महफूज होती है, इस तरह किताबें जो है वो मौरूज़ी वजूद में आई, और वो वसीला बन जाती है, जो मालूमात का खजाना बन जाता है, और एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक ये कन्वर्ट हो जाती है, यानी मुंतकिल हो जाती है। किताब में आपको पता चलता है कि पहले ज़माने क्या थी, उनकी तारीख क्या थी, उनके तौर तरीके क्या थी, उनका माशरा, उनकी सकाफत, उनका कल्चर क्या होता था। यानी मैंने ये किताब में मुस्लिम ममालिक में दहशतगर्दी जो है ये मैंने 2018 में लिखी थी, तो इसमें मैंने मुस्लिम ममालिक में जो दहशतगर्दी हो रही है उसका बैकग्राउंड दिया है, किस तरह हो रही है, कहाँ कहाँ हो रही है, तो इन तमाम चीज़ों का अहाता इसमें हुआ है। जो अब हमारी नई आने वाली नस्ल है, 10 साल बाद, 50 साल बाद, 100 साल बाद इस किताब को पढ़ेगी, तो उसको पता चलेगा कि 50 साल 10 साल पहले क्या था, 50 साल पहले, 100 साल पहले, यानी वक्त के साथ साथ वो इसकी अहमियत कम नहीं होगी बल्कि बढ़ती जाएगी। जो लोग रिसर्च करते हैं तो उनके लिए किताबखाने, लाइब्रेरियाँ इसलिए बनाई जाती है ताकि वो उनका इस्तेमाल कर सके, उनका हवाला दे सके कि पहले ज़माने में इस तरह होता है। तारीख के मुताले से भी ये मालूम होता है कि किताब की मौजूदा शक्ल का इस्तेमाल 14वीं सदी में शुरू हुआ, जब रोमियों ने ये महसूस कर लिया कि किताब को रोल की शक्ल में रखना आसान नहीं, और इसके बजाय चरमी औराक
کو टुकड़ों की शक्ल में सी कर रखना आसान होता है। यानी पहले रोल की शक्ल में रखा जाता था, फिर रूमी ने महसूस किया कि बहुत मुश्किल है, तो उन्होंने सी कर, यानी सी से मुराद ये है कि इसकी बाइंडिंग करके, इसको तार से सी करके। अब तो जदीद दौर है, लेकिन उस वक्त, और ये किताब भी इसकी भी जो जिल्दें हैं ये सी हो चुकी है, आपको तो नजर नहीं आती, मुझे भी नजर नहीं आती, लेकिन ये अंदर से बाइंडिंग इसको हम कहते हैं, तो वो हो चुकी है इस किताब की। हर किताब की इस तरह होती है, इसकी इससे जो मयार है, जो मजबूती है, वो बढ़ जाती है। तो इस तरह हम ये कहते हैं कि किताब की जो मौजूदा किताब है, ये हमें 14वीं सदी में इसकी नज़ीर मिलती है। इस तरह किताब खानों की जो इब्तिदा है वो कब हुई है? किताब खानों की इब्तिदा जो है उसकी जब हम बात करते हैं, तो उसमें हम एक सादा, ये भी कहते हैं इब्तिदाई दौर में एक सादा इदारे होते थे, और जहाँ किताबें मुनासिब तरतीब में महसूस रखे जाते थे। यानी एक आप अपना तरीके, जिस तरह ये कागज़ तो नहीं होते थे उस तरह, मतलब जिस तरह मैंने आपको बताया कि मुख्तलिफ तरीके से मिट्टी, हड्डियों पर, पत्तों पर, चमड़ी पर, तो ये लेके जाते थे। तो उसके लिए जो है एक तरीका मुहज़्ज़ब जो कौमें थी या समाज थे वो रखा करते थे, और उसमें वो ज़रियात के तहत, जो उनकी ज़रूरियात के तहत वो उसमें मौजूद होती थी, और ताकि ख़ास माहौल में वो तरक्की पाए और उनकी अगले नस्ल को जो है वो मैसर आ जाए। और ये जो है अगर हम ये बात करें कि अगर ये माहौल मैसर ना आए तो किताब जो है तो वो फना हो जाती है, वो जो आपका कल्चर है, जो सकाफत है, जो आपकी हिस्ट्री है, तारीख है, वो ख़त्म हो जाती है। तो इसलिए सबसे पहले ये जान लेना ज़रूरी है कि कुतुब खानी की जो तारीफ़ है वो क्या है। तो कुतुब खानी की तारीफ़ हम इस तरह करते हैं कि कुतुब जो है वो किताब की जमा है, और खाना जो है वो जगह को कहते हैं। यानी कुतुब खाना के लुग़वी मानी किताबों की जगह या रखने की वो जगह होती है जहां आप किताबें रखते हैं। तो उसको उर्दू कुतुब खाने भी कहते हैं, लाइब्रेरी भी हम आम जुबान में अब कहते हैं। तो गारों से लेकर स्क्रिप्टोरियम तक सब कुतुब खाने जो है वो कहे जा सकते हैं। यानी पहले गारों में रखे जाते थे, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये लाइब्रेरीज बनना शुरू हो गई। जो 13वीं सदी के कुतुब खाने की तारीफ के मुताबिक, तारीफ जो है उस वक्त की, फिर 13वीं सदी के बाद ये तारीफ जो है वो बदल गई है। 13वीं सदी में जो तारीफ हुई है उसमें ऐसी जगह जहाँ बराए मुतालिया हो या हवाला जात के लिए उसका जिक्र हो, यानी सिर्फ किताबों का तरतीब से रखना भी काफ़ी नहीं होता, बल्कि उसके मुताले से हवाले लेना। यानी आप कहते हैं कि उस वक़्त 13वीं सदी में, 12वीं सदी में मुग़ल की जो हुकूमत थी, जो हम ये मुख्तलिफ ड्रामोज़ में हम देखते हैं, तो उस वक़्त की हुकूमत क्या थी, खिलाफत उस्मानिया क्या था, रोम क्या था, तो ये रूमी सल्तनत जो थी, सल्जूक क्या थे, तो इन चीज़ों के बारे में हमें पता चलता है। और उससे पहले जो दौर था खिलाफत उस्मानिया से पहले और उससे पहले की अगर हम बात करें, तो वो जो दौर था फिर आप सल्लम तक वो दौर चला जाता है। तो ये मुख्तलिफ जो दौर है तो उससे आप जान जाते हैं, जो कौमें, जो तरक्की याफ्ता ममालिक है, वो आपकी तारीख से आपको पहचानती है, आपको परखती है, और उससे आपके मुताबिक मनसूबा बंदी करते हैं। तो इस हवाले से ये जो मौजूदा दौर है तो उसमें मुख्तलिफ किताबों से हम हवाले जात लेते हैं, और मुनासिब जो है वो सहूलत भी उसमें होनी चाहिए ताकि लोग उसको आसानी से इस्तेमाल करें और तरतीब भी उसकी रखें। 19वीं सदी में, यानी 19वीं सदी में, फिर 13वीं सदी की तारीख थी, 19वीं सदी में तारीख जो है वो थोड़ी सी और बदल गई। ऐसी उम्दा इमारत, कमरा जो है या कमरों का जो मजमूआ है, उसको हम लाइब्रेरी या कुतुब खाने के लिए इस्तेमाल हम शुरू हुई है, और अवामुन्नास के लिए गोया ये अवामी कुतुब खाने की तारीफ हो गई है कि कमरा हो, इमारत हो या कमरों का मजमुआ हो, तो वहाँ पर कुतुब खाने जो है वो है। अगर स्कूल या कॉलेज है तो उसके लिए भी वो पहले नाम लगाया जाता है, तो उसके मुताबिक वो अल्फाज भी शामिल किए जाते हैं, यानी किसी स्कूल की लाइब्रेरी, किसी कॉलेज, किसी यूनिवर्सिटी की। लेकिन आम तौर पर पहले ज़माने में मखसूस लाइब्रेरी होती थी, और उससे पहले बादशाहों के घरों में या वज़रा के घरों में भी लोग अपने कुतुब खाने बनाते थे। आज के दौर में भी जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो ज़्यादा तहकीक करने वाले लोग हैं, जो इल्म और अदब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, जो सहाफ़ी भी है, तो वो अपने अपने लिए छोटे छोटे
گھروں میں انہوں نے کتب خانے بنائے ہیں، یعنی ایک کمرے کا انہوں نے کتابوں کا ذخیرہ بنایا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک خاص قسم کا کتب خانہ وہ ہوگا جو اسکول یا کالج میں بھی قائم کیا گیا ہو، تو اس کو بھی ہم جدید 19ویں صدی میں یہ بھی تعریف کی گئی ہے۔ کتب خانے کی ضرورت کیوں پڑی، یہ بھی ایک سوال ہے کہ کیوں ہم رکھتے ہیں۔ تحریری مواد کو محفوظ رکھنے کے لیے اس کی ضرورت اور استعمال میں لانے کے لیے کتب خانوں کی ضرورت محسوس ہوئی، چنانچہ کتب خانے جو ہے اس کی تہذیب کی علامت بھی بن گیا۔ کتب خانوں کی تاریخ سے پتہ چلتا ہے کہ سماجی، معاشی، تہذیبی اور علمی ضروریات نے کتب خانوں پر اثرات مرتب کیے۔ کتب خانوں سے محفوظ مواد سے ہی ہم اپنے علمی و تہذیبی ورثے کی عکاسی کرتے ہیں۔ تو یہ مطلب اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کتب خانوں کی ضرورت کیوں بھی پیش آئی ہے۔ سوال اب یہ پیدا ہوتا ہے کہ کتب خانے کیسے بنے اور کیوں بنے۔ کتب خانے یعنی کتب خانے جو ہے وہ کتب خانے کیوں کیسے اور کیوں بنے، یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے آج کے دور میں اور ہر دور میں، کہ کتب خانے جو ہے وہ کیوں بن جاتے ہیں۔ اس کی جب ہم بات کرتے ہیں کتب خانوں کی، تو ہمیں یہ سمجھنے چاہیے کہ جب کتب خانے بن جاتے ہیں تو وہ ان معاشروں کی ہمیں عکاسی اس میں ملتی ہے، یا جہاں پر سیاسی، ثقافتی اور ارتقاء ہو جاتا ہے، علم کی حفاظت کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، اس کی ترسیل اور اضافے کے لیے کتب خانے جو ہے وہ بنائے جاتے ہیں، اور یہ ضرورت پیش آ جاتی ہے کہ ہم ان چیزوں کی اپنی کتابی شکل میں اپنی کلچر، اپنی ثقافت، اپنی سیاست جو ہے، اپنی تاریخ کو کتابوں میں محفوظ رکھے۔ پرسکون معاشروں میں کتب خانے قائم ہوئے کیونکہ ان معاشروں میں ثقافتی و دانشوروں سرگرمیوں کے لیے ماحول اور وقت موجود تھا۔ کتب خانے ان معاشروں میں بنے جہاں ذرائع موجود تھے، فرصت بھی تھی اور ضرورت بھی۔ فنون لطیفہ کے ساتھ ساتھ علم علوم کو بھی فروغ ملا۔ کتب خانے ان ادوار میں قائم ہوئے جہاں دانشورانہ اور تحقیقی سرگرمیاں بڑے پیمانے پر جاری تھی، کیونکہ مطالعہ اور تحقیق کے لیے علمی مواد کی ضرورت ہوتی ہے۔ کتب خانے ان علاقوں میں قائم ہوئے جہاں اچھے شہریوں کی ضرورت تھی، اور اچھے شہری کی ذاتی نشوونما، علمی نشوونما کے لیے کتب خانے ضروری تھے۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف ادوار میں جب کتب خانے محفوظ بھی ہوئے ہیں، کتابیں محفوظ بھی ہوئی ہیں، اور اس کی رسائی کی ضرورت بھی محسوس کی گئی ہے۔ اداروں کے اور ملازمتوں میں استحکام کے لیے مسلسل مطالعے کی ضرورت پیش آئی تو اداروں میں کتب خانے قائم ہوئے۔ یعنی آپ جو پہلے کتابیں تھی اور آج کے دور میں بھی کتابیں، اس طرح بھی کتابیں موجود ہے کہ پہلے کس طرح کام ہوتا تھا اداروں میں، اب کس طرح کام ہو رہا ہے۔ جو ہمارے بڑے سیکورٹی ادارے ہیں یا جو بڑے ادارے موجود ہیں، تو اس میں ایک سسٹم جو بنایا جاتا ہے نظام کو چلانے کے لیے، تو اس حوالے سے قواعد و ضوابط موجود ہوتے ہیں، تو وہ بھی کتابی شکل میں موجود ہوتے ہیں۔ تو اس کو وقت کے ساتھ ساتھ اس میں ترمیم کی جاتی ہے کہ پہلے ایسے کام ہوتا تھا، اب ہم ایسے کریں گے۔ یعنی پہلے جو ریکارڈ رکھا جاتا تھا وہ کتابوں میں رکھا جاتا تھا، اب کتابوں کے ساتھ ساتھ یعنی کاپی رجسٹروں کے ساتھ ساتھ آپ ریکارڈ بھی جو ہے کمپیوٹرز یعنی ڈیجیٹل آلات میں بھی آپ اس کو محفوظ رکھتے تھے۔ پہلے سیڈیز، ویڈیوز جو ہے وہ بھی رکھی جاتی تھی، اب مختلف اس کی مزید جو ہے چیزیں بدل رہی ہے۔ تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جہاں پر مختلف علاقوں میں جہاں شہری زندگی کی آسانیاں فراہم تھی، مالی حالات بہتر تھے، علمی دلچسپیاں موجود تھے، کتب خانے کی قیام جو ہے وہ ہمیں ملتی ہے، اور وہاں پر ان کا قیام جو ہے اس کی تحریک ہمیں ملتی ہے، کتاب خانے قائم ہوئے۔ جب معاشرتی استحکام حاصل ہوا، انفرادی و اجتماعی اور قومی دولت علمی ارتقاء پر خرچ ہوئی، تو کتب خانے قائم ہوئی۔ ان ادوار میں بھی کتب خانے قائم ہوئی جہاں اقتصادی ارتقاء، قومی ترقی، معیار کا انحصار علم پر ہوا، تو وہاں معلومات کی ترسیل کے لیے کتب خانے قائم ہوئے۔ اس بحث سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ کتب خانے سماجی، اقتصادی، ذہنی، علمی نشوونما کے لیے لازمی ہے، ان کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ کتب خانوں کی جو ابتدا ہے وہ تہذیب و تمدن کا آغاز ساحلی علاقوں پر جب انسان بسنے لگے گروہوں میں، مختلف گروہوں میں، جہاں کی آب و ہوا خوشگوار تھی، زراعت کے مواقع میسر تھے، چراگاہات سرسبز تھی، اس لیے وہاں خانہ بدوش قبائل قائم ہوئے، اور وہ خانہ بدوش جو ہے پانی، سبز اور خوراک کی دستیابی کی وجہ سے
وہ آگے انہوں نے مستقل رہائش اختیار کی، اپنا ایک طریقہ بنایا، پھر مختلف جو قبائل ہے ان کے اپنے رسم و رواج بنائے گئے ہیں، پھر ان قبائل اس کے اشتراک سے گاؤں وجود میں آئے، اور ان گاؤں سے پھر جو ہے وہ ان دیہات سے یہ آغاز ہوا کہ وہ شہر بننے لگے، اس طرح شہر بھی بننے لگے، یعنی پھر وہ جو آبادی زیادہ ہوئی اس میں مارکیٹیں بننی شروع ہوئی، دکانیں شروع ہوئی، مختلف کاروبار چلنے لگے، تو وہ شہر بننے لگے۔ اور یہ اب پھر ہم یہ بات کر سکتے ہیں کہ جہاں پر تجارت، صنعت و حرفت موجود ہو اور شہر بننے لگے، تو کتب خانوں کی آغاز جو ہے وہ باقاعدہ ابتدائی طور پر وہ شہروں سے ہی وجود میں آنے پر ہوئی، یعنی جو کتب خانے ہیں وہ شہروں میں وجود میں آئی، یعنی یہ گاؤں دیہات میں وجود میں نہیں آئی، بلکہ وہاں پر وجود میں آئی جو شہری علاقے تھے جہاں پر یہ تمام چیزیں موجود تھی۔ اس طرح سمیر جو ہے 3500 قبل مسیح کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ شہری آبادی نے وہاں پر ترتیب و تنظیم اختیار کی تھی، اور تحریری روزمرہ کی کاموں میں سہولت کا ذریعہ بنی۔ تاریخ کے مطالعے سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ قدیم ترین تہذیب سمیری تہذیب ہے۔ اس طرح بابل بھی ایک تہذیب ہے۔ شام میں 2000 قبل مسیح سے وسطی شام کے ساحلی علاقوں میں تحریر کا ایک نیا انداز اپنایا گیا، اور وہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح لکھنا شروع ہوا۔ اس طرح مصر کی جب ہم بات کرتے ہیں تو 4000 قبل مسیح میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ وہاں پر بھی خط جو ہے وہ تحریر ہوئے تھے، اور اس طرح روزمرہ کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہیری تیکی خط وجود میں آیا۔ اس طرح جب ہم بات کرتے ہیں مختلف مصر کے حوالے سے تو ریماسس ٹو جو ہے وہ کتب خانہ 1250 قبل مسیح میں قائم ہوا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس میں 20,000 کتابیں موجود تھی۔ اس دور کا یہ سب سے بڑا کتب خانہ تھا، یعنی 1250 میں مصر میں یہ کتب خانہ تھا، اور اس وقت اس میں جو ہے 20,000 کتابیں موجود تھی۔ آپ اندازہ کریں کہ اس وقت کتنا لوگ علم رکھتے تھے۔ آج بھی جو بڑے لائبریریز ہے، کتب خانے ہیں، اس میں لاکھوں کے حساب سے کتابیں موجود ہیں۔ اس طرح یونان کی جب ہم بات کرتے ہیں تو 600 قبل مسیح میں کتب خانوں کا وجود وہاں پر بھی ضروری تھا۔ اس ضمن میں ارسطو کی کتب خانوں کا تذکرہ بھی ملتا ہے۔ قدیم یونان کے اہم ترین کتب خانے یونانی تہذیب کے عروج کے دور میں قائم ہوئے۔ کتب خانوں کی اکثریت سکندریہ جو ہے شہروں میں تھی۔ سکندریہ کا کتب خانہ 180 میں قائم ہوا، 305 سے 383 قبل مسیح میں کہ جو ہے وہ عجائب گھر کی بنیاد بھی ڈالی گئی۔ اس طرح کہا جاتا ہے کہ 100 قبل مسیح تک کی ذخیرہ 7 لاکھ جلدوں تک پہنچ گیا تھا۔ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ اس وقت مطلب کتب خانوں کی اہمیت کیا تھی، آج بھی ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آج کتب خانوں کی اہمیت کم ہوئی ہے، بلکہ اس دور وقت کے ساتھ ساتھ اس میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، چونکہ اس وقت یہ اس لیے آپ کو زیادہ لگتی ہے کہ 7 لاکھ ذخیرہ جو جلدوں کا ہے، اس وقت جو جلدیں تھی وہ تو اس طرح نہیں تھی، وہ تو مختلف شکلوں میں، جس طرح میں نے آپ کو چمڑی اور کی مثال دی، پتوں پر، مٹی پر، لکڑی پر، اور جو ہڈیوں پر وہ لکھا جاتا تھا۔ اس طرح ہم جب روم کی بات کرتے ہیں تو اہل روم میں ذاتی کتب خانوں کا رواج بھی بہت زیادہ تھا، یعنی لوگ ذاتی کتب خانے بھی قائم کرتے تھے۔ رومی فوجی جنرل جہاں جاتے تھے یا علاقہ فتح کرتے تھے تو وہ وہاں کتب خانے بھی سمیٹ لیتے تھے، یعنی اس کو بھی قبضے میں لیتے تھے۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ 200 عیسوی میں روم میں 25 سے زیادہ عوامی کتب خانے جو تھے وہ قائم تھے۔ یہ میں آپ کو 200 عیسوی کی بات کر رہا ہوں، آج 21ویں عیسوی ہے اور 2021 کا سال چل رہا ہے، تو اس کو 21ویں صدی کہتے ہیں، اور اس وقت 200 صدی کی بات ہو رہی ہے۔ روم کا مشرقی حصہ جو بازنطین کہلاتا ہے، یہ آپ نے ارطغرل ڈرامے میں بھی سنا ہوگا، اور روم کے حوالے سے جب بات ہوتی ہے تو بازنطین وہ علاقہ تھا جو ترقی کرتا تھا، لیکن مغربی حصے کے کتب خانے نصف و نابود ہو گئے تھے، غیر مذہبی علوم اپنائے گئے، اور اس طرح تصنیف و تالیف کا کام صرف مذہبی خانقاہوں تک محدود ہو گیا تھا۔ کتب خانوں کی ابتدائی تاریخ یہاں ختم ہو جاتی ہے۔ یعنی روم کا مشرقی حصہ جو بازنطین کہلاتا ہے ترقی کرتا رہا، اور وہاں پر بھی ہم نے یہ دیکھے ہیں کہ وہاں پر کتب خانے جو ہے وہ قائم تھے، اور وہاں پر یہ چیزیں موجود تھی۔
تو دوستوں اور عزیز طلباء، یہ تو میں نے کچھ کتب خانوں کے حوالے سے آپ کو اس لیے بھی بتایا ہے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کتب خانوں کی ابتدا کب ہوئی تھی، اور اس طرح اس میں کون کون سے پھر لوگ اس میں شامل تھے جنہوں نے کتب خانے بڑے پیمانے پر اپنے بھی قائم کیے تھے۔ اس طرح جب ہم بات کرتے ہیں ان میں تو افلاطون کا کتب خانہ بھی ہمیں نظر آتا ہے۔ افلاطون کا کتب خانہ جو ہے وہ 347 سے 427 تک، یعنی 80 سال پر جو ان کا کی عمر ہے، اس میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ ان کا کتب خانہ جو ہے پہلا کتب خانہ شمار کیا جاتا ہے یونان کے شہر افاق جو ہے مفکر افلاطون جو ہے تھا، یعنی یونان سے ان کا تعلق تھا۔ دوستوں اور عزیز طلباء، شاید آپ کو پتہ نہ ہو لیکن افلاطون کا جو تعلق تھا وہ یونان کے شہر سے ان کا تعلق تھا، اور ان کا پہلا کتب خانہ بھی وہ شمار کیا جاتا ہے۔ اس طرح ارسطو کی اگر ہم بات کریں تو وہ 322 سے 384 تک ان کا بھی کتب خانہ جو ہے افلاطون جو ہے اس کے بعد ارسطو کا ہمیں ملتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ یہ کتب خانہ جو ہے یونان کے ذاتی کتب خانوں میں سب سے اہم تھا، اور جس طرح ارسطو نے افلاطون کے ایک شاگرد سے اس کو خریدا تھا، یعنی ارسطو کا جو کتب خانہ تھا انہوں نے افلاطون کے ایک شاگرد سے خریدا تھا۔ یہ ذخیرہ کتب ارسطو جو اکیڈمی تھی ان سے منسلک تھا۔ ارسطو وہ پہلا شخص تھا جس نے کتابوں کو باضابطہ درجہ بندی نظام کے تحت ترتیب دیا تاکہ سائنسی تحقیق کے لیے ان کو استعمال میں آسانی رہے۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف جو یہ لوگ گزرے ہیں، افلاطون، ارسطو، یہ بڑے بڑے مفکر گزرے ہیں۔ آپ ان کے خیالات سے اختلاف کر سکتے ہیں لیکن ان کا تاریخ میں اپنا ایک الگ مقام ہے۔ ان سے جو ہے وہ تاریخ آگے بڑھتی ہے اور ان کی وجہ سے لوگ پھر آگے قدم اٹھاتے ہیں، یعنی ایک انہوں نے بنیاد رکھی تھی۔ پھر دنیا جو آج جدید دور کی ہم بات کرتے ہیں، دنیا کی بات کرتے ہیں، جدید دنیا کی، تو اس میں ان لوگوں کا بہت بڑا علم اور فن اور ادب کے حوالے سے بہت بڑا نام ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں، اگلے لیکچر میں ہم دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس میں ہم بات کریں گے کہ علم کیا ہے، ذوق مطالعہ کیا ہوتا ہے، اور اس کے فوائد کیا ہے۔ اگلے لیکچر میں ہم اس پر بات کریں گے۔ تو مجھے دے اجازت، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی نئی ویڈیو مختلف موضوعات پر جو ہمارے چینل میں موجود ہے وہ بھی ملتی رہے، اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرتے چلیں تاکہ دوستوں کو بھی فائدہ ہو۔